डॉक्टर बनाना चाहते हैं। मैं उनसे बेहतर रास्ता अख्तियार कर रहा था, लेकिन मेरे बाप की मर्जी नहीं थी। तो उन्होंने मुझे फरमाया ये तो मौलवी बनना है, मेरे गाड़ी का निकल जाए। मेरे गानों में शुरुआत पाठ आज ये था जो आगे लफ्ज में बताऊंगा ना, फिर आपको खुद बहुत मेरी बात वाज हो जाएगी। ओए ना फरमान हो गए गैर को मेरा बेचारा यार, जाए बात ये भी एक लह जाए जाए बात हो भाई कसम एक लह सब हजरात सब जो फरमाए इतना फर्क पड़ गया। पहले लहजे में बदतमीजी, दूसरे लहजे में आप सबका एहतराम था। मेरा रब तो बेनियाज है, उससे हमारी क्या जरूरत है। सारे आसमान सजदे से भरे पड़े हैं फरिश्ते मुगले, फिर वो हमें या अय्युहन्नास ने कहता ओए ओए लोगो या अय्युहन्नास ओए लोगो या आगे बड़े राबिया बशीर जैसी औरतें और जुनैद बगदादी जैसे मर्दों से अल्लाह बात करने लगा है। इतने गुनाह किए हैं कि उनका जिस्म गुनाहों में डूब गया है, वो नजर ही नहीं आता, सिर्फ ऊपर गुनाह ही गुनाह नजर आ रहे हैं। नाफरमानियां ही नाफरमानियां नजर आ रही हैं। उनका अपना वो
وجود اس میں نظر ہی نہیں آ رہا. اللہ کہہ رہا ہے یا عباد اور تسی بھی میرے ہی ہو. اگر ان نافرمانوں کو پتہ چل جائے کہ میں ان سے کتنا پیار کرتا ہوں ان کے کلیجے پھٹ جائیں. بابو جب نافرمانوں سے اتنا پیار کرتا ہوں تو فرما برداروں سے کتنا کرتا ہوں. آگے بات کیا کی ہے کہ ساری دنیا نے تمہیں جہنمی بنا دیا ہے. تسی پکے دوست تھوڑی بخشش کوئی نہیں, لیکن میں تمہارا رب جس کی تم نے زندگی میں ایک دفعہ بھی نہیں مانی, میں تمہیں خوشخبری دے رہا ہوں. لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے نا امید نہ ہونا, میرے در پہ آ جانا. تم میرے در پہ آ جانا, تمہارا آنسو نکلے نہ نکلے ایک ہائے مجھے کہہ کے کہہ دینا, ہائے اللہ مجھے معاف کر. کیسے معاف کروں گا تم کہ تمہارے جسم پر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ کا نشان ہے. گناہ لے کر آؤ میرے پاس تو ہم کر ہی نہیں سکتے. Thank you.